बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मरने के बाद की गई तारीफ और दिल दुखाने के बाद मांगी हुई माफ़ी दोनों की कोई अहमियत नहीं होती। परिंदे अपने पाँव की वजह से जाल में फंसते हैं, जबकि इंसान अपनी ज़ुबान की वजह से जाल में फंसते हैं। जिन लोगों ने आपको दुख दिए उनको भुला दे, लेकिन जो उन्होंने सबक दिए उनको हमेशा याद रखिए। उस शख्स से मोहब्बत करना भी हर दिन मरने जैसा है, जिसे आपके होने या न होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है। ज़रूरी नहीं बीमार होने के लिए बीमारी की ज़रूरत हो। कुछ लोग और दूसरों की खुशियाँ देखकर भी बीमार हो जाते हैं। जो लोग दूसरों का बुरा बनाकर खुद अच्छा बनने की कोशिश करते हैं, वो ये भूल जाते हैं कि वक्त एक ऐसा नहीं रहता जो चालाक से चालाक इंसान का भी नकाब उतार देता है। कभी भी किसी की रूह को ज़ख्मी ना करे, क्योंकि जिस्मानी तकलीफ़ों की हज़ारों दवाइयाँ और तबीब मिल जाते हैं, मगर रूह के तबीब ऐसे नहीं मिलते। कोशिश करें कि किसी के आंसू की वजह आप या आपका लहजा या रवैया ना बने, क्योंकि गुनाहों में बड़ा गुनाह किसी की दिल आज़ारी है। डिप्रेशन की एक बुनियादी वजह अपनी महरूमियों के बारे में ज़्यादा सोचना है। मुयस्सर नेमतों को शुमार करिए तो ज़हन मुतवाज़न और दिल सुकून में रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल। कुछ लोगों के साथ खून का रिश्ता भी नहीं होता, फिर भी अपनों वाली खुशबू आती है। दरअसल रिश्ते खून के नहीं, एहसास के होते हैं। लोग बदुआ से डरते हैं, मगर अपने आमाल से नहीं डरते हैं। अपनी गलती तस्लीम करना दरअसल खुद को इंसान साबित करना है, क्योंकि जिद सिर्फ शैतान का शेवा है। लोगों को जांचना और उनको परखना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन हो गया है। आपके पास कोई भी डिग्री हो, कितना भी तजुर्बा हो, कुछ भी कर लो, आप लोगों के रवैये में छुपी मुनाफिकत किसी सूरत नहीं पहचान सकते हैं। ख्यालात की हिफाजत किया करो, ये अल्फाज बन जाते हैं। अल्फाज की हिफाजत किया करो, ये आमाल बन जाते हैं। आमाल की हिफाजत किया करो, ये किरदार बन जाते हैं। किरदार की हिफाजत किया करो, ये पहचान बन जाते हैं। वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। मासूम अफराद हमेशा धोखा खाते हैं, क्योंकि वो गलत लोगों पर भरोसा करते हैं। दर्द तो वही देते हैं जिन्हें हक दिया जाता है, वरना गैर तो धक्का लगने पर भी माफ़ी मांग लेता है। नेमतें आजमाइश होती हैं, ना उनका मिलना आपकी अच्छाई की दलील है, ना उनका छीन जाना आपका गुनाहगार होना जाहिर करता है। ये तो सब्र और शुक्र के इम्तिहान है। हमारे माशरे में सुलह की बैठक का मकसद कमज़ोर को अपना हक छोड़ने पर राज़ी करना है। ज़िंदगी के अजायबात में एक अजूबा ये भी है कि इंसान उनके हाथों से ही तकलीफ़ उठाता है जिनके लिए वो हमेशा दुआई करता रहता है कि उन्हें कोई तकलीफ़ ना हो। जो कुत्ता बाहर लड़ने की सलाहियत खो दे, वो अपने ही घर वालों को काटना शुरू कर देता है। वीडियो को शेयर ज़रूर करें। दुआ है कि किसी औरत का नसीब कभी भी ऐसे मर्द से ना जुड़े जो दूसरों के कानों से सुनता हो, दूसरों की ज़ुबान बोलता हो और दूसरों की आँखों से देखता हो। आमीन। ज़िंदगी के कठिन और मुश्किल शब व रोज़ गुजर जाते हैं, लेकिन साथ देने वाले, साथ छोड़ने वाले और साथ होकर भी साथ न देने वाले हमेशा याद रहते हैं। औरत घर बना लेती हैं, बच्चे पालती हैं, खाने पकाती है, मेहमान नवाजी करती है। जो नहीं कोई बीमार होता नर्स बन जाती हैं, दूसरों के दर्द पर रो पड़ती हैं, खिदमत करके भी शिकवा और ताने सुनती हैं, बचत करके घर चलाती हैं। फिर अगर कभी ये भी कह दे कि मेरी तबीयत ठीक नहीं, तो सब हैरत से देखते हैं कि भला इसे क्या हुआ। वक्त ने गुजरना ही होता है, वक्त गुजर ही जाता है, लेकिन ये गुजरा वक्त जाते जाते लोगों के सच्चे पक्के सब रंग दिखा जाता है। मेरी दुआ है कि मेरा अजीम रब हमेशा आपका हामी व नासिर रहें, सदा आपकी मदद फरमाए और कभी तन्हा ना छोड़े। परवरदिगार आपको और आपसे जुड़े हर रिश्ते को सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। कोई तुमसे मिलकर अपनी ताजगी खो दे और मुरझा जाए तो तुमसे कम ज़र्फ और बदकिस्मत इंसान कोई नहीं, फिर चाहे तुम अपनी ज़ात को लेकर कितने ही खुश क्यों ना हो। गंदे पानी में जितना मर्जी साफ पानी मिलाओ, कभी
وہ کبھی صاف نہیں ہوگا، اور صاف پانی میں تھوڑا سا بھی گندا پانی ملاؤ تو پانی گندا ہو جاتا ہے۔ ہمیشہ اچھے لوگوں کی صحبت میں رہو، ورنہ گندے لوگ آپ کو بھی گندا کر دیں گے۔ ہماری دعاؤں کا یقین سے بہت گہرا تعلق ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے آپ سے کہنے لگے کہ میری ہر دعا قبول ہوں گی، تو یقین مانیے وہ واقعی دعا قبول ہوں گی۔ اپنے ایک دکاندار سے پوچھا گیا، اس بندگلی میں کیسے روزی کما لیتے؟ وہ مسکرا کر بولا، میں جہاں بھی چھپ جاؤں موت کا فرشتہ مجھے ڈھونڈ نکالتا ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہے کہ رزق والا فرشتہ مجھے نہ ڈھونڈ سکے؟ بے شک کمنٹ میں ضرور لکھیے۔ زندگی میں اتنی تو اچھائی سے رہو کہ جب کوئی آپ کو کہے کہ تمہیں تمہارے کاموں کا بدلہ ملے تو وہ تمہیں دعا لگے، بدعا نہیں۔ میری ماں ہر ایک کو اچھا کہتی تھی۔ میں نے پوچھا، ماں تو کسی کو برا نہیں کہتی، سب کو اچھا کیوں کہتی ہے؟ ماں نے کہا، کسی کو اچھا کہو گے تو اچھا ثابت کرنا اس کی ذمہ داری ہے، اور اگر اس کو برا کہو گے تو اس کو برا ثابت کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ شروع دن سے جو رستے مجھے پسند نہ تھے، وہاں سے روز گزر رہی ہے زندگی نے مجھے۔ خوش بختی یہ ہے کہ آپ کا نام روزانہ کسی کی دعا میں ہو اور آپ کو اس بات کا عمل بھی نہ ہو۔ اگر کھوٹے سکے سے کچھ خریدنا ناممکن ہے تو نیتوں میں کھوٹ رکھ کر فلاح پانا بھی ناممکن ہے۔ دل کی باتیں صرف ان سے کرو جو دل کی جانتا ہے، جو اس پر بھروسہ کرتا ہے تو اس کے لیے کافی ہے، وہ اس کے لیے کافی ہے جو اس پر بھروسہ کرتا ہے۔ اللہ کبھی کشتی بھی نہیں بدلی، دریا بھی نہیں بدلا، ہم ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا۔ ہے شوق سفر ایسا، ایک عمر ہوئی ہم نے منزل بھی نہیں پائی، راستہ بھی نہیں بدلا۔ اس دنیا میں سب سے بڑی خیر مثبت سوچ ہے، اور دنیا کا سب سے بڑا شر منفی سوچ۔ یہی میری زندگی کی آخری دریافت ہے۔ اے بادشاہت کے مالک، اپنا معاملہ تجھ پر چھوڑتے ہیں اور اپنی فکر تیرے سپرد کرتے ہیں۔ بس مجھے ایسی خوشخبری عطا کر جو میرے دل میں خوشی کے دروازے کھول دے۔ آمین۔ اتنا نہ اکڑ، نہ اتنے جذبات میں رہ، حد سے نہ گزر، دائرہ ذات میں رہے، ایک قطرہ ناپاک نصب ہے تیرا اوقات، یہی ہے تیری اوقات میں رہے۔ ڈوبنا پانی میں گرنا نہیں، کوئی بھی مچھلی کو ڈوبا ہوا نہیں کہتا، لیکن وہ ہوا میں ڈوب جاتی ہے۔ ڈوبنا یہ ہے کہ تم ایسی جگہ گر جاؤ جو تمہارے لیے نہ ہو۔ موت ہو جائے تعلق کی تو مٹی ڈالیے، دیر تک گھر میں جنازہ نہیں رکھا جاتا۔ نیتیں اس قدر پوشیدہ ہوتی ہیں کہ آپ کسی شخص کے لیے آسمان لا کر دینا چاہتے ہیں، جبکہ وہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ وہ اسے آپ کے سر پر گرا دے۔ کل رات جو کھول کر دیکھی یادوں کی کتاب میں نے، رو پڑے کہ کیا کیا کھویا ہے ہم نے اے زندگی۔ اس کی آنکھیں نم تھیں اور کہہ رہی تھیں، یا رب میں آپ کی ہوں، بس مجھے کسی بے قدرے کے ہاتھوں میں ضائع مت کرنا۔ جب انسان اپنی وقت کھو دے تو اس کے لیے بہترین پناہ خاموشی ہے، کیونکہ وضاحت کبھی سچا ثابت نہیں کر سکتی، ندامت کبھی نعمل بدل نہیں ہو سکتی، الفاظ کبھی بھی انسان کو اس کا کھویا ہوا مقام واپس نہیں دلا سکتے۔ ہاں، خاموشی مزید تذلیل سے بچا لیتی ہے، کیونکہ خاموشی بھی ایک عبادت ہے۔ زندگی گزارنے کے لیے بڑا ظرف چاہیے ہوتا ہے تاکہ کسی کو دعا دیتے ہوئے دل نہ گھبرائے، خاص طور پر وہ دعا جو ہمارے حق میں پوری نہ ہوئی ہو۔ اگر تم چاہتے ہو کہ نعمتیں تم پر قائم رہے تو انہیں لوگوں کے سامنے بیان نہ کیا کرو، کیونکہ ہر سننے والا خیر خواہ نہیں ہوتا ہے۔ جو زوال میں سنور جائے وہ قابل تعریف ہے، لیکن جو عروج پر بھی نہ بگڑے وہ واقعی عظیم ہے۔ جو سکھ میں ساتھ دیتے ہیں انہیں رشتے کہتے ہیں، لیکن جو دکھ میں ساتھ دیتے ہیں انہیں فرشتے کہتے ہیں۔
कभी भी ऐसे शख्स को अपनी जिंदगी में दोबारा जगह ना दे जिसने आपके किरदार, मालियत और या ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की हो। सांप खाल तो बदल लेता है लेकिन वो रहता सांप ही है हमेशा। तकलीफ होने पर जो आपको सबसे पहले याद आए वो जिंदगी का सबसे कीमती इंसान है। औरत में सबसे कीमती खूबसूरत चीज उसकी हया है। अगर औरत बेहया हो जाए तो बाजारों में बेमोल बिकने लगती है। जरूरी नहीं कि आपकी खैरियत पूछने वाला आपकी खैरियत चाहता भी हो। अपना बोझ हल्का करो ताकि आप उड़ सके। जिसकी बीवी हर दावत पर जाती है और जिसका घोड़ा हर जगह से पानी पीता है, ना तो उसके पास अच्छी बीवी है और ना ही अच्छा घोड़ा है।